नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान लियाकत राज पर एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। जैसा कि आपको मालूम है कि नवाज़ शरीफ की 21 अक्टूबर वतन वापसी है। इससे कबल जो है वो मुस्लिम लीग नून में दरारें पड़ना शुरू हो गई हैं। मुस्लिम लीग नून के कई रहनुमा मंजर से गायब हैं, जिनमें ख्वाजा साद रफ़ीक, शाहिद खाकन अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल और दूसरे कई रहनुमा शामिल हैं। उनमें KPK, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के बचे कुछ रहनुमा नून लीग से दूरियां करते जा रहे हैं। उसके अलावा इलेक्शन में ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल हो रहे हैं। बिलाल भुट्टो जरदारी ने पाकिस्तान के इदारों से पंजाब में उनको मौका देने के लिए कहा गया है। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध में उनके जारी करदा तरक्याती स्कीमें इलेक्शन कमीशन की जानिब से बंद कर दी गई हैं। निगरान हुकूमत ने भी तरक्याती काम बंद करवा दिए हैं, जिससे पीपल्स पार्टी खाइफ नज़र आ रही है। ताज हैदर, जिनका कहना है कि उनके जो चेयरमैन हैं यूनियन कमेटी के, तहसील कमेटी के, टाउन कमेटी के, म्यूनसिपल कमेटीज़ के, ज़िले कमेटी के और मेयर जो हैं उनको अख्तियारात ताहाल नहीं दिए गए हैं। दूसरे सूबों में उनको अकोमोडेट किया गया है, लेकिन सिंध में बल्दियाती इदारों के जो सरबराहान हैं उनको ताहाल अख्तियार नहीं दिए गए हैं। हमारी स्कीमें बंद की गई हैं, जिससे ये तासुर दिया जा रहा है कि वो पीपल्स पार्टी से इंतकाम लेने की कोशिश की जा रही है। ताज हैदर का ये भी कहना था कि दूसरे सूबों में तरक्याती काम भी चल रही हैं और ट्रांसफ़र पोस्टिंग भी हो रही हैं, लेकिन यहाँ दूसरे सूबों से आम ओहदों पर सरबराहान मुकर्रर किए जाते हैं, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। उसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने नून लीग से आम इदारों से शिकायत की है कि उन्हें भी जो है वो यकसा जो नून लीग को मौका फराम किया गया है पंजाब में सियासत करने और खेलने का मौका दिया जाए, लेकिन उस पर भी ताल फैसला नहीं हो चुका है। उसके अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये फ़ैसला किया है कि पंजाब में न तो कोई या सिंध में न MNA और न ही MPS की सीटें कम की जाएंगी और न ही बढ़ाई जाएंगी, जिसके खदशात थे कि काफ़ी डिस्ट्रिक्ट्स में सीटें कम की जाएंगी, जिसमें खैपुर, सांगड़ और दूसरे अजला शामिल हैं सिंध के। लेकिन ये नवीद सुनाई गई है कि उनमें सीटें कम नहीं की जाएंगी। इन्हीं सीटों पर जो है वो इन्हीं हल्का बंदियों पर इलेक्शन करवाई जाएगी, लेकिन इलेक्शन का शेड्यूल अभी तक नहीं दिया गया है। मुस्लिम लीग नून ने जो शिकवा किया है वो यही है कि जो मौका 2018 में इमरान खान को दिया गया था, वही मौका उनको 2024 या 23 के आखिर में फराम किया जाए, ताकि वो हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ जाए। लेकिन अभी बड़ों ने फैसला नहीं किया है कि वही मौका जो उनको दिया गया था PTI को 2018 में, वही मौका नून लीग को दिया जाएगा। इससे कबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेनेटर पलोशा खान का मुतालबा था कि 2013 की जो इलेक्शन की गई थी और 2018 की जो इलेक्शन की गई थी, उनका तहकीकात होनी चाहिए और किन किन को उनमें फ़ायदा पड़ा उनका भी एहतसाब होना चाहिए। और जो इंतकाम पीपल्स पार्टी से 13 से लेकर आज तक लिया जा रहा है, उनका भी जो है वो एहतसाब सदेबाब किया जाए। ये शिकवा है पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं को नून लीग से। और ये भी शिकायत है कि आप नवाज शरीफ से कि उन्होंने मुतालबा किया था कि जनरल कमर बाजवा और जनरल फैज़ हमीद जो रिटायर हो चुके हैं उनका एहतसाब किया जाए, लेकिन उसी जो स्लोगन से या उसी नारे से जो है वो पीछे नून लीग हट चुकी है। और ये भी ख्याल है कि आने वाले जो आम इंतखाबात हैं
ان جماعتیں جو نون لیگ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہے یا JUIF ہے یا MQM ہے، دوسری جماعتیں ہیں، وہ اقتدار کا مزہ لے چکی ہیں 16 مہینے، تو وہ کیا سلوگن لے کے جائیں گی؟ اس سے قبل شاہد خاقان عباسی جو سابق وزیر اعظم اور نون لیگ کے منحرف رہنما ہیں، ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر آپ روڈ میپ نہیں بنائیں گے تو آنے والے الیکشن کروانا فضول ہے۔ اس سے قبل جو ہے وہ عام اداروں کے سربراہ، جج اور سیاستدان مل بیٹھ کر ایک روڈ میپ بنائیں، جس کے بعد جو ہے وہ عام انتخابات کے تاریخ کا اعلان کیا جائے۔ اگر عام انتخابات اس کے بغیر ہوئے تو وہ سود مند نہیں ہوں گے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کسی کو مائنس یا پلس نہیں کیا جائے گا، سب جماعتیں الیکشن میں حصہ ضرور لیں گی۔ مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ PTI کو سائیڈ کیا جائے گا، لیکن نون لیگ کا یہی مطالبہ ہے کہ PTI کے سربراہ عمران خان کو جیل میں رکھ کر، ان کی قیادت کو جیل میں رکھ کر جو ہے وہ الیکشن کروایا جائے تاکہ وہ آسانی سے جیت سکیں۔ نون لیگ نے اپنے لیڈر نواز شریف کے استقبال کے لیے جو کمیٹیز بنائی ہیں، ان میں مسلم لیگ نون کے کئی رہنما جو ہیں وہ غائب ہیں، جن میں خواجہ سعد رفیق ہیں اور دوسرے صوبوں سے کئی عام رہنما ہیں جو اس منظر سے غائب ہیں۔ وہ مریم نواز کو جب یہ بتایا گیا لندن میں، تو انہوں نے اپنا دورہ لندن مختصر کر کے جو ہے وہ وطن واپسی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ انہوں نے ٹکٹ لے لی ہے اور پاکستان آنے کے لیے تیاری بھر لی ہے۔ وہ آج یا کل تک جو ہے وہ پاکستان آ جائیں گی، جس کے بعد وہ کارنر میٹنگز کریں گی۔ شہباز شریف نے بھی جو ہے وہ اپنے رہنماؤں کو بیرون ملک سفر کرنے سے جو ہے وہ منع کیا ہے۔ ان کا لیڈر جو ہے وہ نواز شریف وطن واپسی کا فیصلہ کر چکے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ ان کے استقبال کی تیاری کی جائے۔ آج ان کو PTI کے جو سربراہ ہیں عمران خان، ان کو عدالت میں پیش کرنا تھا، یہ جو عدت کے سے قبل جو ان کا نکاح ہوا تھا اس معاملے میں، لیکن اٹک جیل کے حکام نے عدالت کو بتایا کہ وہ سیکورٹی تھریٹس ہیں، اس وجہ سے عمران خان کو عدالت میں پیش نہیں کریں گے۔ بینظیر بھٹو صاحبہ کو اپنی زندگی میں کافی تھریٹس ملتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ عدالتوں میں پیش ہوتی رہی اور اپنے کیسز کو فیس کیا۔ بینظیر صاحبہ نے ان کے شوہر نے بھی کیسز کو فیس کیا۔ ان کو کافی لشکر جھنگوی، دوسری کالعدم تنظیموں اور مذہبی تنظیموں کی جانب سے دھمکیاں مل رہی تھیں، لیکن اس کے باوجود بھی شہید بینظیر بھٹو صاحبہ نے کبھی بھی عدالتوں سے استثناء حاصل نہیں کیا تھا۔ وہ بارہا عدالتوں میں پیش ہوتی رہی، لیکن وجوہات کچھ اور ہیں جو نہیں بتا رہی ہیں جیل انتظامیہ کہ عمران خان کو پیش نہ کرنے کا عذر جو بتایا گیا ہے کہ سیکورٹی تھریٹس اس کو ملے ہیں، اس وجہ سے وہ پیش نہیں کریں گے، اور اس کو جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں بھی منتقل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن جیل انتظامیہ جو ہے وہ اس سے بھی مکر گئی ہے کہ انہوں نے اڈیالہ جیل میں انہیں منتقل نہیں کیا ہے۔ بہرحال یہ ایک سینیریو بن رہا ہے آنے والے عام انتخابات کے لیے، اور جمع ہو رہے ہیں سیاستدان آئندہ ہونے والے عام انتخابات میں۔ تو دیکھتے ہیں کہ کس کا پلڑا بھاری ہوتا ہے۔ نواز شریف کے وطن واپسی سے کیا نون لیگ کو فائدہ پہنچتا ہے، نہیں پہنچتا ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کو پنجاب میں کھیلنے کا موقع دیا جاتا ہے یا نہیں دیا جاتا ہے؟ سندھ میں بند جو ترقیاتی کام سے ہیں پیپلز پارٹی کے، وہ ہونے پاتے ہیں یا نہیں پاتے ہیں؟ اس کے علاوہ الیکشن وقت پر ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، ایک سوال ہے جو عوام کے ذہنوں میں گھومتے ہیں، اور یہ سوال ہیں جو عوام کے ذہنوں میں آتے ہیں کہ آخر ان مسائل کا حل کب نکلے گا اور کون نکالے گا۔ تب تک دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔